अस्सलामु अलैकुम दोस्तों, वीडियो शुरू करने से पहले हमेशा की तरह आपसे गुजारिश है कि चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के बटन को दबा दें ताकि तमाम नई आने वाली वीडियोस का नोटिफिकेशन बर वक्त आपको मौसूल होता रहे। शहज़ादा अलाउद्दीन के लिए मोहम्मद की बात बचकाना थी। उसने शहज़ादा मोहम्मद की बात सुनकर कहा, सुल्तान मुअज़्ज़म की वापसी से पहले मैं उस नालायक सुराग रसां को नहीं छोड़ सकता। अगर खुदा नख्वास्ता सुल्तान की अदम मौजूदगी में अदरना के अंदर बगावत उठ खड़ी हुई तो उसका ज़िम्मेदार कौन होगा। लेकिन शहज़ादा मोहम्मद इस बात से मुतमईन ना हुआ। उसने एहतजाज से भरपूर लहजे में कहा, बरादरे ज़ी वक़ार, आप ये क्यों नहीं सोचते कि उस नौजवान को खुद सुल्तान मुअज़्ज़म ने अदरना में होने वाली साजिश का सुराग लगाने के लिए शाही सुराग रसां मुकर्रर फरमाया है। अब अगर आपकी वजह से उसका काम तातुल का शिकार हो गया तो उसकी ज़िम्मेदारी किस पर होगी। शहज़ादा मोहम्मद की बात शहज़ादा अलाउद्दीन पर ज़रा भर भी असरअंदाज न हुई, बल्कि उसने पहले से भी ज़्यादा सख्त लहजे में कहा, मोहम्मद तुम अभी बच्चे हो, तुम्हें क्या मालूम ये शख्स कासिम बिन हशाम हकीकत में कौन है। हमें खतीबुल मग़रिब अबू जाफ़र ने बताया है कि ये शख्स गुज़श्ता त्यौहार में अचानक नमूदार हुआ और आन की आन में सुल्तान मुअज़्ज़म ने ख़ुद उस शख्स को अपने हमरा चलने का हुक्म दिया था, तो उसने बहानेबाजी से काम लेकर यहीं दारुल सल्तनत में रहने और किसी अंधे की साजिश का किला कुमा करने की बात कर दी। इस पर सादा लो सुल्तान मुअज़्ज़म ने इस मुश्तबा शख्स की बात मान ली और उसे अपने हमरा मैदान जंग में ले जाने के बजाय यहीं अदरना में छोड़ दिया। तुम जानते हो कि अबू जाफ़र हमारी सल्तनत के पुराने वफ़ादार हैं। यही बात कासिम बिन हशाम को खटकी और उसने हमारे वफ़ादार अबू जाफ़र को गिरफ़्तार कर लिया। हमें जूँ ही बहराम ख़ान ने इस गिरफ़्तारी की इत्तला दी, हमने अबू जाफ़र को रिहा करने और कासिम को गिरफ़्तार करने का हुक्म दे दिया। तुम मुतमईन रहो, हमने जो कुछ भी किया है सल्तनत के लिए किया है। चंद ही दिनों में सुल्तान मुअज़्ज़म की वापसी होने वाली है। सुल्तान मुअज़्ज़म के आते ही हम तमाम हकीकत हाल उनके सामने बयान कर देंगे। शहज़ादा मोहम्मद ने अंदाज़ा लगा लिया था कि अबू जाफ़र उसके भाई को पूरी तरह अपने शीशे में उतार चुका है। उसने सोचा कि शहज़ादा अलाउद्दीन उसकी कोई बात ना मानेगा और कासिम को सुल्तान की आमद से पहले कभी रिहा न करेगा। यही सोचकर वो खामोश रहा और अपने भाई से इजाज़त लेकर चला आया। अब उसके जहन ने कुछ और सोच लिया था। वो तेज़ तेज़ कदमों से चलता हुआ मेहमान खाने की जानिब आया और आते ही कासिम के भाई ताहिर को अपने नए मंसूबे से आगाह किया। उसने ताहिर से कहा, शहज़ादा अलाउद्दीन को अबू जाफ़र अपने शीशे में उतार चुका है, लिहाजा उनसे कोई तवक्को नहीं कि वो आपके भाई और हमारे दोस्त कासिम बिन हशाम को सुल्तान की आमद से कबल रिहा कर दें। लेकिन हमें अंदेशा है कि कासिम बिन हशाम की नज़रबंदी के दौरान सल्तनत के गद्दार अपना काम कर जाएंगे। आप एक तकलीफ़ कीजिए, अपने लिए भी, सल्तनत के लिए भी और हमारे लिए भी। शहज़ादा मोहम्मद इतना कहकर खामोश हो गया तो ताहिर ने कहा, आप जो कुछ फरमाना चाहते हैं बेफिक्र होकर फरमा दीजिए, मैं आपके हर मशवरे को बसरो चशम कबूल करूँगा। ताहिर की बात से शहज़ादा मोहम्मद खुश हुआ और दोबारा कहने लगा, आप यूँ कीजिए कि कल सुबह ही हमारा ख़त लेकर इंतहाई तेज़ रफ्तारी के साथ एशियाई कोचक की जानिब चल दीजिए और ख़ुद सुल्तान मुअज़्ज़म को सारी सूरत हाल से मुतला कीजिए। मुझे यकीन है कि सुल्तान मुअज़्ज़म शहज़ादा अलाउद्दीन की जानिब फिलफौर कोई सख्त पैगाम रवाना फरमाएंगे। ताहिर ने फ़ौरन हामी भर ली और पुरजोश लहजे में कहा, आपका मकतूब किस वक्त मुझे मिलेगा। आप अभी जाकर सफ़र की तैयारी कीजिए, कल अलल सुबह रवाना होने से पहले आपके पास हमारा ख़त पहुँच जाएगा। शहज़ादा मोहम्मद और ताहिर के दरमियान कुछ देर बाकी मामलात की तफसील तय होती रहीं और फिर ताहिर इजाज़त लेकर कैसरे सुल्तानी से निकल आया। अब उसकी कैफियत अजीब थी। वो किसी हद तक मुतमईन भी था, क्योंकि उसे मालूम हो चुका था कि उसका भाई कहाँ है और किस हाल में है। वो तेज़ तेज़ कदमों से चलता हुआ मुलाकातियों के अस्तबल की जानिब आ गया और अपना घोड़ा खोलकर अपने घर की जानिब चल दिया। वो सोच रहा था कि उसके बच्चे कितने खुश होंगे जब उन्हें मालूम होगा कि उनका प्यारा चचा खैर खैरियत से सही सलामत कैसरे सुल्तानी में मौजूद है। वो अगले रोज़ के सफ़र के मुतल्लिक़ सोचता हुआ जूँ ही अपने मकान के दरवाज़े पर पहुँचा तो ये देखकर उसके माथे पर बल पड़ गए कि मकान के दरवाजे से बाहर एक छोटी बग्घी खड़ी थी। ऐसे लगता था जैसे कोई मेहमान खातून अंदर मौजूद हो। ताहिर सोचने लगा कि ऐसी मेहमान कौन हो सकती है
کیونکہ وہ جانتا تھا کہ ادرنا میں اس کے ملنے والوں کی تعداد بہت کم ہے، خصوصاً اس کے گھریلو تعلقات تو کسی ایسے شخص کے ساتھ نہیں جن کی خواتین بگیوں میں سفر کرتی ہیں۔ یہ ضرور طبقہ عمرہ کی کوئی خاتون ہو سکتی ہے۔ بہرحال اسی قسم کی باتیں سوچتا ہوا طاہر بن حشام اپنے گھر میں داخل ہوا۔ اس کے بچے صحن میں کھیل رہے تھے۔ وہ بھاگتے ہوئے طاہر کے پاس آئے اور اپنے باپ سے کہنے لگے، ابو، گھر میں ایک عورت آئی ہے، وہ چچا قاسم کے بارے میں پوچھتی ہے۔ امی اور دادی اس کے ساتھ باتیں کر رہی ہیں۔ طاہر کے ماتھے کی شکنیں مزید گہری ہو گئیں۔ یہ کون ہو سکتی ہے؟ اس کا تجسس بہت بڑھ گیا، گویا جو خاتون ملنے آئی تھی وہ قاسم کو جانتی تھی۔ یہ بھی حیرت کی بات تھی، قاسم تو ابھی چند ہی مہینے قبل ادرنا میں وارد ہوا تھا، اتنی جلدی ایک خاتون کے ساتھ اس کے مراسم کیسے بن گئے؟ اسی خیال میں گم وہ مکان کے دوسرے کمرے میں داخل ہوا۔ دونوں بچے اس کے دائیں بائیں تھے اور مسلسل بول رہے تھے۔ طاہر نے ان کی باتوں کو نظر انداز کرتے ہوئے ان سے کہا، جاؤ بیٹا، اپنی امی کو بلا لاؤ۔ دونوں بچے فوراً بھاگ کھڑے ہوئے۔ چند لمحے بعد طاہر کی بیوی کمرے میں داخل ہوئی۔ وہ مسکرا رہی تھی۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ دیکھ کر طاہر کی حیرت پہلے سے دو چند ہو گئی۔ اس نے اپنی بیوی سے پوچھا، کیا بات ہے؟ کون خاتون مہمان آئی ہے اور قاسم کے بارے میں کیا پوچھتی ہے؟ طاہر کی بیوی سکینہ کے چہرے پر شرارت امیز مسکراہٹ مزید گہری ہوئی۔ آپ بس اب قاسم کو ڈھونڈ لائیے، اللہ نے ہمیں چاند سی دلہن عنایت کر دی ہے۔ طاہر مسکرانے کے بجائے اور زیادہ سنجیدہ ہو گیا اور کہنے لگا، سکینہ، ہوش سے کام لو، یہ تم کیا کہہ رہی ہو؟ ایک اجنبی لڑکی سے پہلی ملاقات میں اس قدر بے تکلفی اچھی نہیں۔ تم پہلے یہ بتاؤ کہ یہ ہے کون؟ اب سکینہ بھی سنجیدہ ہو گئی۔ اسے اپنے شوہر کا مزاج بدلا ہوا نظر آیا اور وہ مدھم لہجے میں کہنے لگی، یہ ماضی ہے، وہی لڑکی ہے جس نے تہوار کے مقابلے میں قاسم کی جان بچائی تھی۔ یہ لڑکی قاسم کے بارے میں اتنا کچھ جانتی ہے کہ اتنا آپ اور ہم بھی نہیں جانتے۔ میں عورت ہوں اور محبت کے معاملے میں میری نظر کبھی دھوکہ نہیں کھا سکتی۔ میں نے اس کی آنکھوں میں قاسم کے لیے محبت کا سمندر موجزن دیکھا ہے۔ یہ پچھلے چند دن سے قاسم کی جدائی میں حد سے زیادہ پریشان رہنے کے بعد آج مجبور ہو کر یہاں چلی آئی، ورنہ وہ پہلے یہاں آنے سے شرماتی رہی۔ سکینہ کی بات جہاں طاہر کو اچھی لگی، وہاں وہ یہ سوچنے پر مجبور ہو گیا کہ اس لڑکی کا نام ماضی مسلمانوں جیسا نہیں، تو کیا قاسم نے کسی عیسائی لڑکی کے ساتھ محبت کا پودا پروان چڑھایا ہے؟ وہ یہ بھی سوچ رہا تھا کہ ہو سکتا ہے یہ لڑکی ابو جعفر کی جاسوسہ ہو اور قاسم کے بارے میں اس کے بھائی کا آئندہ لایا عمل جاننے کے لیے یہاں آ ٹپکی ہو۔ اس کے ذہن میں یہ بات آسانی سے نہ اتر رہی تھی کہ ماضی اس کے بھائی کی محبت ہو سکتی ہے، لیکن وہ جب یہ سوچتا تھا کہ ماضی اس کے لاڈلے بھائی کا پیار ہے تو اس کے سینے میں خوشی کی گھنٹیاں بجنے لگتیں۔ سکینہ نے اسے سوچوں میں گم دیکھا تو کہا، صرف میں ہی نہیں، آپ کے والد محترم اور والدہ حضور بھی ماضی کی ملاقات سے بہت خوش ہوئے ہیں۔ یہ لڑکی کافی دیر سے یہاں موجود ہے اور ہم نے اسے اس لیے روک لیا تھا کہ آپ کیسے سلطانی سے قاسم کے متعلق خبر لے کر لوٹیں گے تو ماضی کو بھی قاسم کی خبر مل جائے گی۔ طاہر نے ایک دم سوچا کہ اگر یہ لڑکی ابو جعفر کی جاسوسہ ہے تو اس سے کونیا روانگی کی بات چھپانا بہت ضروری ہے۔ البتہ قاسم کی قید سے متعلق چونکہ ابو جعفر خود بھی واقف ہے، اس لیے قاسم کی اسیری کا ذکر اپنے اہل خانہ سمیت اس لڑکی کے سامنے کر دینا بھی غلط نہ ہوگا، بلکہ ایک لحاظ سے بہتر ہی ہوگا، کیونکہ ابو جعفر کو جب یہ معلوم ہوگا کہ قاسم بن حشام کا بڑا بھائی طاہر بن حشام شاہی زندان میں قید اپنے بھائی تک پہنچ چکا ہے تو وہ محتاط ہو جائے گا اور ادرنا میں کسی سازش کا خیال وقتی طور پر ترک کر دے گا۔ یہی سوچ کر طاہر نے فیصلہ کیا کہ وہ اس مہمان لڑکی ماضی کے سامنے قاسم کی قید کا ذکر کر دے گا۔ چنانچہ اس نے اپنی بیوی سکینہ سے کہا، اچھا ٹھیک ہے، تم اس لڑکی کو یہاں بلاؤ، میں اس کو ایک نظر دیکھنا چاہتا ہوں۔ دوستو، آج کے لیے اتنا ہی کافی، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں۔ امید ہے آپ کو ویڈیو پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آنے کی صورت میں ویڈیو کو لائک کر دیں اور چینل کو سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کے بٹن کو دبا دیں تاکہ تمام نئی آنے والی ویڈیوز کا نوٹیفیکیشن بر وقت آپ کو موصول ہوتا رہے۔